रहीम, मेरा नाम फारूक सादिक है और तारीख कहानी के एक और सिलसिले के साथ हाजिर हैं। क्रोलश उस्मान के राइटर हर किस्म में कुछ ऐसा करते हैं कि बंदा सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या ये किरदार उस दौर में थे भी या नहीं। जैसे पिछली किस्त में ग्लैडिएटर्स को दिखाया गया, इस किस्त में यूरोप के सबसे मशहूर, दलेर, ख़तरनाक और बेरहम लड़ाके वाइकिंग्स को दिखाया गया है और उनको देखकर वही बुनियादी सवाल पैदा होते हैं जो कि ग्लैडिएटर्स को देखकर पैदा हुए थे कि वाइकिंग्स कौन थे, उनका कुस्तुनतुनिया से कोई ताल्लुक़ था या नहीं, और ये कि क्या वाइकिंग्स लड़ाके सुल्तान उस्मान के दौर में थे या नहीं। हम इस वीडियो में इन्हीं 3 सवालों का तारीखी जायज़ा लेंगे। वाइकिंग्स स्कैंडिनेवियन ममालिक के रहने वाले थे, उनमें डेनमार्क, स्वीडन और नॉर्वे शामिल हैं। इन ममालिक के लोग काश्तकार, दस्तकार, मछुआरे और जहाज साज थे, मगर फिर ऐसा हुआ कि मगरबी यूरोप और ख़ासकर बरतानिया और फ़्रांस के साहिलों और जहाज़ रानी के काबिल दरियाओं में वाइकिंग्स के जहाज़ नज़र आने लगे। ये देहातों, कस्बों और बिला फसील के शहरों पर टूट पड़ते और हर काबिल इस्तेमाल चीज़ को लूट कर ले जाते थे। मर्दों, औरतों और बच्चों को कत्ल करने में ज़रा सा भी ना हिचकिचाते। ये ईसाई खानकाहों को लूट लेते थे और उनको आग लगा देते थे। ये मर्दों को ग़ुलाम बना लेते थे और उनमें ईसाई खानकाहों के लोग भी शामिल थे। ये ख़ास तौर पर औरतों को ग़ुलाम बनाते और उन्हें अपनी लौनियाँ बनाकर घरों में रखते थे। इन वाइकिंग्स ने आइसलैंड और ग्रीनलैंड में अपनी कॉलोनियाँ कायम की। ये कनाडा के करीब बरआज़म शुमाली अमेरिका भी जा पहुँचे। न्यू फाउंडलैंड में होने वाली खुदाई से इस बात की तस्दीक हुई है कि वाइकिंग्स वहाँ पर रहते रहे हैं। वाइकिंग्स का मगरबी इलाकों पर हमला ज़्यादा खून आमेज़ था, लेकिन वाइकिंग्स सिर्फ मगरबी जानब से ही आगे नहीं बढ़े बल्कि मशरिक़ में भी उन्होंने पेशकदमी की। उन्होंने कीव, जो कि यूक्रेन का दारुल हुकूमत है, वहाँ हुकूमत कायम की जो कि कीवन रस कहलाई और रूस का नाम इसी से आया है। दरिया वोल्गा के रास्ते ब्लैक सी यानी बहीरे असवद पहुँचे और इस तरह उनका राब्ता सिल्क रूट से हो गया। उनके तजारती राब्ते कॉन्स्टेंटिनोपल या कुस्तुनतुनिया, बगदाद और दूसरे अहम तजारती मराकज़ से हो गए। कुस्तुनतुनिया महल्लाती साजिशों का गढ़ था और बादशाह हमेशा ख़तरे में रहता था। उसको कत्ल किए जाने या जहर दिए जाने का ख़तरा हर वक्त दामनगीर रहता था और उसे सबसे ज़्यादा ख़तरा अपने ही मुआवसों से होता था। बेज़ल दोम ने अपने वालिद के दौर में किए गए एक मुआहदे के तहत कीवन रस के बादशाह व्लादिमीर से दरख्वास्त की कि वो उसको फ़ौजी इमदाद दे। इस इमदाद की शराइत के मुताबिक बेज़ल ने अपनी बहन की शादी व्लादिमीर से कर दी और व्लादिमीर ने ईसाईयत कबूल कर ली। व्लादिमीर ने अपने ऐसे 6000 सिपाही भेजे जो कि बाग़ियाना तबीयत की वजह से उसके लिए परेशान कुन थे और वो उनको तनख्वाह देने के काबिल भी ना था। बेज़ल दोम के दौर में वाइकिंग्स शाही मुहाफ़िज़ बन गए। उनको इस जिम्मेदारी के लिए मुंतखब करने की 2 वजूहात थी। पहली ये कि इन वाइकिंग्स के ईमान का हिस्सा था कि वो जिस की हिफाजत का हलफ उठाते थे फिर उसका हर हाल में दिफा करते थे, चाहे इस काम में उनकी जान ही क्यों न चली जाए। ये लोग इंतहाई काबिल भरोसा थे और उनकी वजह से बादशाह को अपनी जान के ख़तरे से निजात मिल गई। दूसरा, ये लोग बला के दिलेर थे। इनको बहते खून और ज़ख्मों की परवाह न होती थी, बल्कि उनका ईमान था कि खून बहने और ज़ख्मों से उनके खुदा खुश होते हैं और ज़ख्म खा कर उनका जोश और बढ़ जाता था। उनको दर्द की भी परवाह न होती थी। ये गार्ड 3 किस्म के थे। उनमें से एक किस्म समुद्री मुहाफ़िज़ों की थी। ये सहल के साथ साथ अपनी तेज़ रफ्तार कश्तियों में सफ़र करते थे और ये दुश्मन और बहरी कज़ाकों पर नज़र रखते थे। ये जहाज़ों को रोक कर चेक करते थे और ऐसा जहाज़ जो दुश्मन या कज़ाकों का हो उस पर हमला कर देते थे। उस जहाज़ या कश्ती से मिलने वाला तकरीबन सारा माल खुद ही रख लेते थे और मामूली सा माल टोकन के तौर पर बादशाह को पेश करते थे। दूसरी किस्म प्यादा दस्तों की थी जो कि छावनी में रहते थे। जंग में यही दस्ते दुश्मन हमलों का आगाज़ करते थे और सबसे आला और अहम किस्म के शहरी गार्ड थे जो कि शाही मुहाफ़िज़ थे और महल में रहते थे।
ان کو باقی ورنجن گارڈ کی نسبت 30 سے 40 گنا زیادہ معاوضہ ملتا تھا۔ یہ بہت ماہر وفادار تھے۔ ان کے علاوہ جنگی لوٹ میں ان کو 1/3 حصہ ملتا تھا۔ اس شاہی خاندان کا سب سے اعلیٰ دستہ تھا اور یہ اس کی حفاظت پر مامور تھا۔ ان کو بیزلدوم نے اپنی جنگوں میں استعمال کیا اور یوں یہ مشرقی سلطنت روما کے استحکام کا سبب بنے۔ یہ اپنے مخالفین کو نہ صرف مارتے تھے بلکہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے انتہائی خوشی محسوس کرتے تھے۔ بیزلدوم نے ان کے آنے کے بعد اپنی طاقت میں اضافہ کیا اور اس نے ان کو اپنی طاقت کے طور پر ایشیا مائنر میں ہونے والی بغاوت کو کچلنے کے لیے استعمال کیا۔ ان دستوں کی وجہ سے ہی سسلی کو وہ جزوی طور پر عربوں سے چھڑوانے میں کامیاب ہوا اور ان اہم کردار کی وجہ سے بلغاریہ میں اسے کامیابی ملی۔ اس کے بعد آنے والے بازنطینی بادشاہوں نے ان گارڈز کا استعمال جاری رکھا۔ یہ سپاہی بادشاہ کی ماتحتی میں تھے، ان کو انتہائی اچھی تنخواہیں دی جاتی تھیں۔ اس کے علاوہ جنگی لوٹ میں پہلا حصہ ان کا ہوتا تھا۔ ایک اور رعایت انہیں دی گئی، وہ یہ تھی کہ جب کوئی بادشاہ مرتا تھا تو یہ اس کی ذاتی رہائش پر دھاوا بول دیتے تھے اور جس قدر سونا، چاندی، دیگر جواہرات اٹھا سکتے تھے اٹھا لیتے تھے اور پھر ان میں سے زیادہ تر واپس چلے جاتے تھے اور اپنے ملک میں خوشحال زندگی گزارتے تھے۔ ان میں سے کچھ اپنی اس دولت کی بنا پر اپنے ملک کی سیاست میں اپنا اثر و رسوخ بڑھاتے تھے۔ کردار ہیراڈا کا ہے جو کہ ناروے کے تخت کا دعوے دار تھا۔ اپنے مخالفوں سے شکست کھا کر پہلے کیمنرس کی فوج میں بھرتی ہوا اور پھر قسطنطنیہ میں آ گیا اور ورنجینین گارڈ کا حصہ بن گیا۔ یہاں سے کمائی ہوئی دولت سے اس نے فوج کھڑی کی اور بالآخر ناروے کا بادشاہ بن گیا۔ اس وجہ سے بہت سے لوگ ورنجن گارڈ میں شامل ہونے کے لیے قسطنطنیہ آ جاتے تھے۔ ورنجن گارڈ زیادہ تر پیدل سپاہیوں پر مشتمل تھے جو کہ چوڑے پھل والے کلہاڑے اور رنگ برنگی گول ڈھال یا شیلڈ کے ساتھ مسلح ہوتے تھے۔ اگرچہ وہ تلوار بازی، تیر اندازی اور برچھے کے استعمال میں بھی ماہر تھے۔ زیادہ تر گارڈ پیدل ہوتے تھے مگر یہ ماہر گھڑ سوار بھی تھے۔ بادشاہ ورنجن گارڈ کو جنگوں میں بھی استعمال کرتے تھے۔ یہ دستے سب سے پہلے دشمن پر حملہ کرتے تھے اور دشمن کے دل میں خوف پیدا کر دیتے تھے۔ ان کے کلہاڑے دشمنوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے تھے اور جس قدر ان کا خون بہتا تھا اتنا ہی ان کے لڑنے کا جوش بڑھتا جاتا تھا۔ ان کا یہ انداز دشمنوں کے دلوں میں بے پناہ خوف پیدا کر دیتا تھا اور وہ پسپا ہونے پر مجبور ہو جاتے تھے۔ قسطنطنیہ کی حکومت آہستہ آہستہ کمزور ہوتی گئی اور قسطنطنیہ میں طویل قیام کے بعد ورنجینین گارڈ بھی اسی نظام کا حصہ بن گئے۔ خاص طور پر منزی کٹ کی جنگ میں جب بادشاہ ریمینوس الپرسلان کی قیادت میں ترکوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا تو ورنجن گارڈ کا ایک بہت بڑا حصہ ان کے ساتھ مارا گیا۔ ان کا آخری تذکرہ 14ویں صدی میں ملتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا سلطان عثمان کا ان ورنجن گارڈ سے آمنا سامنا ہوا تھا تو تاریخ اس کی تصدیق نہیں کرتی۔ ورنجن گارڈ ہمیشہ بازنطینی بادشاہ کے ساتھ ہوتے تھے اور سلطان عثمان کے دور میں اگرچہ ترکوں کی بازنطینی فوجوں کے ساتھ بڑی لڑائیں ہوئیں اور فتوحات بھی انہوں نے حاصل کیں مگر کسی بھی جنگ میں بازنطینی بادشاہ خود شامل نہیں ہوا، اور چونکہ یہ شاہی گارڈ تھے تو لہذا ان کا بھی کوئی امکان نہیں ہے کہ یہ کبھی کسی میدان جنگ میں سلطان عثمان غازی کے آمنے سامنے آئے ہوں۔ جہاں تک ان کے دوسرے بھائیوں وائکنگز کا تعلق ہے جن کے مغربی یورپ اور خاص طور پر برطانیہ پر بڑے گہرے اثرات پڑے، ہم اگلی قسطوں میں ان کا جائزہ لیں گے۔ آج کل جاپان کی تاریخ پر ویڈیو بنا رہی ہیں۔ جاپان ایشیا کے ان ملکوں میں سے ہے جس نے سب سے پہلے جدت اختیار کی۔ ہماری آنے والی ویڈیو کو لازمی دیکھیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ ہم ایسی ویڈیوز بناتے رہیں۔ شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔